अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके अरबी के असबाक की तरतीब चल रही होगी। जैसा कि आपके इल्म में है कि अल किताबुल असासी जो जामिया उम्मुल कुरा मक्का मुकरमा की यूनिवर्सिटी का निसाब है वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किया हुआ है। तो हमारी मशक़ें चल रही थीं। बाज़ मशक़ें ऐसी थीं कि अमर के बारे में, कुछ इसी तरह मुफ़रद के बारे में, तस्निया और जमा के बारे में जो उसूल ज़िक्र किए। तो मुफ़रद और तस्निया और जमा के हवाले से हमारी मशक़ें और तदरीबात चल रही थी। तो आज का हमारा सबक अद्दर्सुस्समानून यानी ये 80 नंबर सबक है। आज के सबक में भी हम चंद तदरीबात और मशक़ों को ज़िक्र करेंगे जो कि मैंने पिछले सबक में ज़िक्र किया था कि इंतहाई अहम मशक़ें हैं इस एतबार से कि हम एक ख़ास तौर पर एक ख़ास स्टाइल होता है हमारा गुफ्तगू का। बाज़ दफ़ा मैंने पिछले सबक में भी ज़िक्र किया था कि मैं उसको उर्दू में बता देता हूँ कि उर्दू में हम बाज़ दफ़ा कहते हैं ये वो आदमी है, तो उसके लिए अरबी में अलग लफ्ज़ बोला जाता है और बाज़ औक़ात हमें कहना पड़ता है कि ये वही आदमी है। मतलब ये होता है कि किसी शख्स के बारे में हम पहले से तज़किरा कर रहे होते हैं और फिर बाद में आकर वो हमारे सामने आ जाता है, तो हम अगले बंदे को ये कहना चाहते हैं ये वही आदमी है। तो इसके लिए जो है हम आज की इन तदरीबात को पढ़ेंगे। तो आइए आज के सबक की तरफ। ये देखिए तदरीबुल खामिस आशर, ये 15 नंबर तमरीन है। 15 नंबर तमरीन है, 15वीं। देखिए ये तिलमीज़ है तो हम कहते हैं हाज़ा हुवा तिलमीज़। अगर कहते हैं ना हाज़ा तिलमीज़ु, हाज़ा तिलमीज़ुन, तो इसका मतलब होता है ये शागिर्द है। अगर हम ये कहना चाहते हैं कि ये वही शागिर्द है, मसलन हम किसी के बारे में पहले से बातचीत कर रहे हैं कि वो पोजीशन होल्डर है, वो बहुत ज़हीन है, वो फलां है, वो फलां है, तो अचानक से वो हमारे सामने से गुजर जाता है, तो फिर हम क्या कहते हैं ये वही तालिब इल्म है, ये वही शागिर्द है। तो हम कहते हैं हाज़ा हुवा तिलमीज़ु, हाज़ा हुवा तिलमीज़ु। और हाज़िही हिय तिलमीज़तु, ये वही तिलमीज़ा है। हाज़िही हिय तिलमीज़तु, ये वही शागिर्दा है। हाज़िही हिय तिलमीज़तु, ज़मीर को दोबारा जिक्र करते हैं। हाज़ानी हुमा अत्तिलमीज़ानी, ये दोनों वही शागिर्द हैं। हातानी हुमा अत्तिलमीज़तानी, ये दोनों वही शागिर्दा हैं। तो बस पहले इसको जिक्र किया। हाउलाई हुमुत्तलामीज़, हाउलाई का मतलब होता है ये सब, हम वही शागिर्द हैं। हाउलाई हुन्ना तिलमीज़ात, ये वही शागिर्दात हैं या शागिर्दा हैं। तो ये इस तरीके से इसको जिक्र किया जाता है। उसके बाद है तदरीब उस्सादिस आशर। तदरीब उस्सादिस आशर, ये 16वीं नंबर की मश्क है। हिवार, हिवार का मतलब होता है, ये आजकल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। हिवारात, आपको किताबें मिलेंगी उन पर लिखा होगा हिवारात, अल हिवारात। तो हिवार का मतलब होता है तारुफ, मुकालमा, आपस की बातचीत, इसको हिवार कहा जाता है। तो हिवार में 2 बंदों के दरमियान में, 3 बंदों के दरमियान में, उमूमी तौर पर 2 बंदों के दरमियान में गुफ्तगू को हिवारात कहा जाता है, जिसको आप आम जुबान में या इंग्लिश में हम कन्वर्सेशन कहते हैं, वो हिवार अरबी जुबान में कहा जाता है। अलीयुन, देखिए बहुत अहम है। कम सलातन फिल यौमी या मोहम्मद, कम सलातन, कम का मतलब होता है कितना या कितनी, सलातन नमाजें हैं, फिल यौमी दिन में, ए मोहम्मद, मोहम्मद कहता है फिल यौमी खम्सु सलावातिन, दिन में 5 नमाजें हैं, दिन में 5 नमाजें हैं। अली कहता है मा हिया, कौन सी हैं। मोहम्मद कहता है हिया यानी वो, अस्सुबहु सुबह की, वज़्ज़ुहरु ज़ोहर, वल अस्रु वल मग़रिबु वल इशाउ। तो आपने पूछना हो कितनी नमाजें हैं दिन में, तो कम सलातन फिल यौमी, कम सलातन फिल यौमी। अली फिर उससे सवाल पूछता है कम रकअतन फी सुबही, कम रकअतन फी सुबही, सुबह की नमाज की कितनी रकातें हैं। मोहम्मद कहता है रकअतानी। अली कहता है वकम रकअतन फी ज़ुहरी, ज़ोहर की कितनी रकातें हैं। ये ज़ोहर की वो फ़र्ज वाली या फजर की फ़र्ज वाली रकतें गिनवाएगा, कहीं ये मत समझ लेना कि ये 2 ही रकतें हैं या ज़ोहर की सिर्फ 4 ही रकतें हैं, ये फ़राइज़ की बात कर रहे हैं। अली पूछता है कि वकम रकअतन फी ज़ुहरी, ज़ोहर की कितनी रकतें हैं। मोहम्मद कहता है 4 रकात। अली कहता है वफिल अस्र कम रकातन या मोहम्मद, और असर में कितनी रकतें हैं ए मोहम्मद। तो मोहम्मद कहता है 4 रकातिन अयज़न, 4 रकातिन अयज़न।
علی کہتا ہے وکم رکعتن فی المغربی، اور مغرب میں کتنی رکعات ہیں؟ محمد کہتا ہے 3 رکعات، 3 رکعتیں ہیں۔ علی کہتا ہے وَهَلْ تُصَلِّي فِي الْعِشَاءِ 3 رکعات، کیا آپ عشاء میں 3 رکعتیں پڑھتے ہیں؟ محمد کہتا ہے لا یا علی فَالْعِشَاءُ 4 رکعات، عشاء کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 4 رکعتیں ہیں، جیسے کہ ظہر اور عصر کی ہوتی ہیں۔ ان کو دوبارہ دہرا لیتے ہیں، بہت آسان ہے۔ تو دیکھیے حوار، علی کہتا ہے کم صلاۃ فی الیوم یا محمد، کتنی نمازیں ہیں دن میں ہے محمد؟ محمد کہتا ہے فی الیوم 5 صلوات، 5 نمازیں ہیں۔ اور علی کہتا ہے ما ہیا، کون سی ہیں؟ محمد کہتا ہے الصبح والظہر والعصر والمغرب والعشاء۔ علی کہتا ہے کم رکعتن فی الصبح، صبح کی کتنی رکعتیں؟ محمد کہتا ہے رکعتانی، 2 رکعتیں ہیں۔ وکم رکعتن فی الظہر 4 رکعات، بہت آسان ہے۔ وفی العصر کم رکعتن یا محمد، اور عصر میں کتنی رکعتیں ہیں محمد؟ محمد کہتا ہے 4 رکعات ایضا، اس میں بھی 4 رکعات ہیں۔ وکم رکعتن فی المغربی، اور مغرب میں کتنی رکعتیں ہیں؟ تو 3 رکعات، 3 رکعتیں ہوتی ہیں مغرب میں، یعنی فرض کی۔ علی کہتا ہے وَهَلْ تُصَلِّي فِي الْعِشَاءِ 3 رکعات، کیا آپ عشاء کی نماز میں بھی 3 رکعتیں پڑھتے ہو؟ محمد کہتا ہے لا یا علی فالعشاء، عشاء کی تو 4 رکعات، 4 رکعتیں ہیں، مثل الظہر والعصر، جیسے کہ ظہر اور عصر کی 4 رکعات ہوتی ہیں۔ التدریب ال17، یہ 17ویں نمبر تمرین ہے۔ تعبیر شفوی، تعبیر شفوی کا مطلب ہوتا ہے زبانی گفتگو یا شفوی، اورل جس کو ہم کہتے ہیں۔ تو الصلاۃ فی الاسلام، الصلاۃ فی الاسلام، اسلام میں نماز۔ مل آیت التی تأمر بالوضوء، کون سی آیت ہے جس میں وضو کا حکم ہے؟ اگلا سوال کیف نتوضأ، وضو کیسے کریں گے؟ اب آپ نے یہ سارا پڑھا ہوا ہے، اگر آپ اس کو دہرا لیتے ہیں تو کمال ہو جائے گا، کمال۔ آپ یوں سمجھیں کہ عربی کے آپ ماسٹر ہو گئے اگر آپ ان سوالات کا جواب دے سکتے ہیں تو۔ مل آیت التی تأمر بالوضوء، میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں۔ الآیت التی تأمر بالوضوء یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا، کیف نتوضأ؟ اولا نغسل الوجه، اولا نغسل الایدی ثم نغسل الوجه ثم نغسل الایدی الى المرافق، وہ سارا وضو کا طریقہ پہلے گزر چکا ہے سبقوں میں۔ مل آیت التی تأمر بالصلاۃ، نماز کا کون سی آیت حکم کرتی ہے؟ ماذا نفعل قبل الصلاۃ، نماز سے پہلے کیا کریں گے؟ نماز سے پہلے کیا کریں گے؟ ماذا نقرأ فی الصلاۃ، نماز میں کیا پڑھیں گے؟ کیف نصلی، ہم نماز کیسے پڑھیں گے؟ یہ سارا کچھ گزرا ہوا ہے۔ کم مرتن نصلی فی الیوم، کم مرتن نصلی فی الیوم، کتنی مرتبہ ہم دن میں نماز پڑھتے ہیں؟ یہ دیکھیے بہت اہم سوالات ہیں، ان سوالات کو کوشش کر کے کاپی پر لکھیں، کاپی پر لکھ کر اس کو کچھ نہ کچھ، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ابتدائی طور پر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، اگر غلط بھی تھوڑا بہت ہو جاتا ہے اس کے ایک طرف آپ سوالات لکھیں، دوسری طرف اس کے جوابات لکھیں، اور پھر لکھ کر کے مجھے بھیج دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو دیکھ لوں گا، کہیں چھوٹی موٹی غلطی ہوگی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ انسان ایک ایک لفظ کر کے، ایک ایک عبارت کر کے، ایک ایک جملہ کر کے آہستہ آہستہ چیزوں کو سیکھتا ہے۔ یاد رکھیے کوئی بندہ بھی ماں کے پیٹ سے سیکھ کر نہیں آتا، بلکہ وقت لگتا ہے، چیزوں کے ساتھ وقت ہمیں گزارنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، اور چیزیں بہتر سے بہترین بن جاتی ہیں۔ لیکن اگر کوئی بندہ سوچتا ہے کہ بیٹھا رہے اور اس کو فوری طور پر بس ایک دم سے اس کا سوئچ آن کیا اور بٹن دبایا اس کو اور عربی شروع ہو گئی، دوسری دفعہ بٹن دبایا انگلش شروع ہو گئی، تیسری دفعہ بٹن دبایا اردو شروع ہو گئی، تو ایسا نہیں ہوتا۔ اس لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، غلطی الخطأ لا بأس به، غلطی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ غلطی جو بندہ نہیں کرتا، الذی لا یخطئ لا یتعلم، عربی میں ایک محاورہ استعمال کیا جاتا ہے، الذی لا یخطئ لا یتعلم، جو بندہ غلطی نہیں کرتا وہ سیکھتا بھی نہیں ہے، جو سوار نہیں ہوتا وہ گرتا بھی نہیں ہے۔ گرتا کون ہے؟ جو سوار ہوتا ہے، اور جو ایک دفعہ سوار ہو کے گرتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ سوار ہو ہی جاتا ہے، اور پھر وہ شاہ سوار کہلانے لگتا ہے۔ اس لیے بڑے اہتمام سے اس کو دیکھیے، میں ان سوالوں کو دوبارہ دہرا دیتا ہوں، ٹوٹے پھوٹے صحیح جوابات لکھنے کی کوشش کریں۔ مل آیت التی تأمر بالوضوء، کیف مل آیا وہ کون سی آیت ہے جس میں وضو کا حکم ہے؟ کیف نتوضأ، ہم وضو کیسے کریں گے؟ اور مل آیت التی تأمر بالصلاۃ، وہ آیت کون سی ہے جو نماز کا حکم کرتی ہے؟ اور یہ اس میں سبقوں میں سب کچھ گزرا ہوا ہے۔
मादा नफ़अलु क़ब्ल सलाती, कि हम नमाज से पहले क्या करते हैं, मादा नक़रउ फ़ि सलाती, नमाज में हम क्या पढ़ते हैं, कैफ़ नुसल्ली, हम कैसे नमाज पढ़ते हैं, कम मर्रतन नुसल्ली फ़िल यौमी, दिन में हम कितनी मरतबा नमाज पढ़ते हैं। तदरीब सामिन अशर, यह 18वीं नंबर तमरीन है। कहते हैं जनाब इक़रा वहफ़ज़, इसको पढ़िए और याद कीजिए। तो ये सूरह फातिहा तो अल्हम्दुलिल्लाह सबको ही याद होती है, तो मैं वैसे इसका तर्जुमा कर देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, रब्बिल आलमीन, जो सारे जहानों को पालने वाले हैं, अर्रहमानिर रहीम, जो बहुत मेहरबान रहम करने वाले हैं, मालिकी, जो बादशाह है, यौमिद्दीन, ये रोज़े जज़ा का या क़यामत के दिन का बादशाह है, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और तुझ ही से मदद मांगते हैं, इहदी न, हमें दिखला दीजिए, अस्सिरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता, सिरातल लज़ीना, रास्ता उन लोगों का, अनअमत अलैहिम, जिन पर आपने इनाम किया, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, न कि वो लोग जिन पर आपका गज़ब हुआ, वलद्दालीन, और न गुमराह लोगों का रास्ता। उसके बाद आगे दर्सुस्सानी वल इशरून हौलल माइदा, दस्तरखान पड़ा हुआ है, दस्तरखान पर मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हैं। माइदा दस्तरखान को कहते हैं, इस पे ख़ानदान बैठा हुआ और क्या खा रहा है क्या नहीं खा रहा है, ये बहुत कमाल का सबक है। ये इंशाअल्लाह ताला अगले सबक में हम जिक्र करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।